जो है वो गई कहाँ है, ज़ख़ीरा भी जो है वो किया जा रहा है, स्मगल जो है वो गंदम बिल्कुल नहीं हुई। सबसे बड़ा इशू जो है वो डाटा का इशू आया। पाकिस्तान के अंदर 4 इदारे जो हैं वो गंदम का डाटा इकट्ठा करते हैं कि गंदम की कितनी जो है वो पैदावार हासिल हुई है। सबसे पहले मैं बात करूँ तो CRS है, ये क्रॉप रिपोर्टिंग सर्विसेज जो पंजाब का एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है उसके अंडर काम करता है। अब CRS ये कह रहा है कि 2 करोड़ 19 लाख टन पंजाब ने जो है वो इस बार गंदम जो है वो हासिल की है। ठीक है। अब इससे आगे हम स्पार्को की तरफ जाएं तो स्पार्को कह रहा है कि हमने 2 करोड़ टन गंदम जो है वो हासिल की है। अच्छा। आगे लिम्स है, लिम्स कह रहा है कि 2 करोड़ 31 लाख टन जो है वो गंदम हमने पंजाब ने जो है वो इस बार हासिल की। आप यहाँ पर देख लें कि जो 45 लाख टन गंदम की बात हो रही है कि गंदम गायब हो गई है। मसला ये आया है कि जब हुकूमत की जानिब से किसान को फैसिलिटेट नहीं दिया गया, इनपुट जो है वो बहुत ज़्यादा महंगे हैं और फसल का जो है वो रेट नहीं दिया जा रहा। जब रेट नहीं दिया जा रहा तो किसान जो है वो बददिल हुआ फसलों से। उसने गंदम खासकर जो है जब उसको गंदम का रेट नहीं मिला तो उसने उसकी काश्त कम की है। दूसरी जानिब आपको पता है कि डिपार्टमेंट्स जो हैं वो अपनी परफॉर्मेंस जो है वो दिखाते हैं। तो पंजाब का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, जिस तरह मैंने बताया कि CRS तो कह रहा है कि 2 करोड़ 19 लाख टन गंदम जो है वो हासिल हुई है, जबकि लिम्स कह रहा है कि 2 करोड़ 31 लाख टन गंदम जो है वो हासिल हुई। इसके अलावा FAO भी है जो ये कहता है कि 2 करोड़ 13 लाख टन जो है वो गंदम पंजाब में जो है वो हासिल हुई है। लेकिन अगर इनका फ़र्क देखा जाए, नवाज मुझे सिर्फ इतनी सी पहले बात बताइए, आपने कहा कि 3-4 इदारे हैं जो इसका डाटा इकट्ठा करते हैं, तो ये इतने सारे इदारे क्यों हैं? कोई एक इदारा क्यों नहीं है? देखें, मुख्तलिफ इदारे जो है वो काम कर रहे हैं। शायद वो समझते हैं कि वो बेहतर जो है वो काम कर सकते हैं। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट भी कर रहा है, स्पार्को भी कर रहा है, अच्छा। FAO भी इस पर जो है वो काम कर रहा है। तो जब डाटा इकट्ठा किया गया तो उसमें फ़र्क आ रहा है। गंदम ना तो स्मगल हुई है, ना कोई जो है वो कहीं बाहर गई है। इशू सिर्फ जो है यहाँ पर डाटा में आया है। इसमें पंजाब का एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो है वो कह रहा है कि जी हमने बम्पर क्रॉप हासिल कर ली है, CM को भी बता दिया है। हाँ। नारा भी लगा दिया है कि पंजाब वेल डन पंजाब जो है इसने बड़ी गंदम हासिल कर ली है। लेकिन इशू ये आया है कि अब ये बताया जा रहा है कि जो डाटा का फ़र्क आ रहा है, अब इसमें देख लें कि आप लिम्स और स्पार्को के डाटा देखें तो यहाँ पर 31 लाख टन का जो है वो फ़र्क वाज़े तौर पर आ रहा है। बिल्कुल। दूसरी जानिब अगर हम फार्मर्स की बात करें तो वो भी ये कहते हैं कि हमने गंदम जो है वो कम काश की थी, लेकिन हुकूमत ये दावा करी कि हमने बम्पर क्रॉप जो है वो गंदम की हासिल कर ली है। 2 करोड़ 20 लाख टन। नवाज, यकीन किस पे किया जाए? देखिए, सारे इदारे जो हैं वो सरकार के हैं, सारी चीज़ें जो है वो देख रहे हैं। तो सरकार उनको किसी न किसी तरीके से सरकार से लिंक हैं, तभी वो डाटा इकट्ठा कर रहे हैं। तो जिस चीज़ को चलाया जा रहा है पंजाब में, वो जो पंजाब एग्रीकल्चर का अपना एक विंग CRS क्रॉप रिपोर्टिंग सर्विसेज है, उसकी बेस पर ये कहा जा रहा है कि 2 करोड़ 19 लाख टन जो है वो पंजाब ने गंदम हासिल की है। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम देखें तो हालात यकसर जो है वो मुख्तलिफ है। आप अच्छा। देख लें कि इस वक्त लाहौर की बात कर लें तो लाहौर में जो रोटी है वो 20 रुपए तक जो है वो पहुँच चुकी है। गंदम का रेट जो है वो 4300 रुपये तक जो है वो पहुँच चुका है। यही गंदम जिसका ऐलान जो पंजाब हुकूमत ने सीज़न में किया था 3500 रुपये फ़ी मंथ थी, 3800 रुपये में जो है वो फ्लोर मिल्स को जो है वो रिलीज़ की जा रही है। लेकिन ओपन मार्केट में गंदम का रेट महंगा होने की वजह से मार्केट में आटा जो है वो महंगा होता जा रहा है और उसके साथ साथ रोटी का रेट जो है वो बढ़ता जा रहा है। एक और इंतहाई अहम इशू है कि हुकूमत की जानिब से 10 किलो और 20 किलो का जो आटे का थैला उसका रेट जो है वो तय किया जाता है। वो आज भी 10 किलो का 1100 रुपये और 20 का जो है वो 2200 रुपये। लेकिन एक और दरमियानी रास्ता जो है वो फ्लोर मिल्स वालों ने निकाल लिया और 15 किलो का आटे का जो है वो बैग बनाना शुरू कर दिया। इस वक्त मार्केट में आप जाएँ तो आपको 10 का भी नहीं मिलेगा, 20 किलो का जो थैला वो भी नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा 15 किलो वाला थैला जो वो अपने मन मर्जी के रेटों पर जो है वो फरोख्त कर दें। पंजाब का जो फूड डिपार्टमेंट है, उसके अलावा DG फूड पंजाब है, वो इन सारी चीज़ों को देख रहे हैं। लेकिन कहाँ पर ये चीज़ें आपस में मिक्स हो रही हैं, कहाँ पर ये लोग एक दूसरे पर जो है वो मतलब कुछ करने को तैयार नहीं है। और देखा ये जा रहा है कि इस वक्त रोटी का रेट जो है वो बढ़ता जा रहा है, गंदम का रेट जो है वो बढ़ता जा रहा है, गंदम इंपोर्ट की बातें जो है सारे इदारे हुकूमत के डाटा उनकी मर्जी से इकट्ठा किया जा रहा है और एक इदारा ये कह रहा है कि इस साल गंदम की पैदावार बहुत अच्छी रही है, तो फिर 10 लाख टन गंदम दरामद करने की ज़रूरत क्यों पेश आई है? हुकूमत इस हवाले से क्या मौक़िफ़ इख्तियार कर रही है? देखिए, गंदम दरामद करने की एक बड़ी वजह यह है कि मार्केट में जो रेट्स हैं वो अप जा रहे हैं। उन रेट्स को मैनेज करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए गंदम जो है वो दरामद करने की बातें हो रही है। दूसरा बड़ा इशू
یہ آیا ہے کہ جو بمپر کراپ ہوئی ہے وہ کہاں ہے. اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو بمپر کراپ ہوئی ہے وہ فارمرز کے پاس پڑی ہے, ٹریڈرز جو ہیں جو ذخیرہ کرتے ہیں ان کے پاس پڑی ہے, فلور ملز والوں کے پاس پڑی ہے. اس کے علاوہ مختلف جو ہولڈرز ہیں انہوں نے ہولڈنگ کر رکھی ہے, ذخیرہ اندوزی کر رکھی ہے. یہ گندم نکلوائے گا کون؟ اس وقت پنجاب حکومت کی جانب سے پیرا کے ذریعے جو ہے وہ کچھ کاروائیاں کی بھی گئی ہیں, لیکن حالات یہ ہیں کہ گندم جو ہے وہ باہر نہیں آ سکی, مارکیٹ میں گندم کی شارٹیج ہے. اس کے علاوہ جو پنجاب حکومت نے ایگریگیٹرز اس بار کھڑے کیے تھے کہ یہ گندم خریدیں گے اور اس کے بعد وہ گندم جو ہے وہ فلور ملز کو جاری کی جائے گی اور آٹے کا ریٹ جو ہے وہ کنٹرول رہے گا, گندم جو روٹی ہے اس کا ریٹ جو ہے وہ قابو میں رہے گا. لیکن حالات یہ ہیں کہ اس ٹائم نہ تو گندم کا ریٹ کنٹرول میں ہے, نہ جو ہے وہ روٹی کا جو ریٹ ہے وہ کنٹرول میں ہے, اور دوسری جانب جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ گندم لے کے بیٹھے ہیں تو وہ گندم باہر نہیں آ رہی. اس کے بعد حکومت نے شاید یہ سوچا ہے کہ اگر ہم 10 لاکھ ٹن باہر سے امپورٹ کر لیتے ہیں تو شاید یہ گندم جو ذخیرہ اندوز لے کے بیٹھے ہیں یہ باہر آ جائے گی, جس کی وجہ سے گندم جو ہے اب امپورٹ کی جا رہی ہے. میں آپ کو تھوڑا سا اس کے سٹیٹس جو ہیں وہ بتا دوں کہ جو ٹوٹل ہماری جو پروڈکشن ہے وہ کتنی ہے اور ٹوٹل ہماری جو پاکستان کی کنزمپشن ہے وہ کتنی ہے. تو ڈیٹا یہ بتا رہا ہے کہ 3 کروڑ 19 لاکھ ٹن جو ہے وہ ہماری پروڈکشن ہے ٹوٹل, اور 2 کروڑ 91 لاکھ ٹن جو ہیومن کنزمپشن ہے وہ ہے. اور اب ہیومن کنزمپشن کی بات کریں تو پنجاب جو ہے اس کی آبادی کا جو ڈیٹا نکالا گیا ہے وہ 13 کروڑ 76 لاکھ افراد ہیں, اور یہ جو ہے ان کو 1 کروڑ 49 لاکھ ٹن. اب ہم نے پنجاب جو ہے اس نے 2 کروڑ 19 لاکھ ٹن کا دعویٰ کرا ہے, اور پنجاب کی جو کھپت ہے وہ 1 کروڑ 49 لاکھ ٹن جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے. جو اعداد و شمارش کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک پاکستانی جو ہے وہ سالانہ 108 کلو گرام جو ہے وہ آٹا کھاتا ہے. اس کے بعد آبادی اور کنزمپشن کا جو ڈیٹا نکالا گیا ہے اس حساب سے پنجاب جو ہے وہ 50 سے 60 لاکھ ٹن جو ہے وہ اضافی گندم جو ہے وہ پیداوار حاصل کر رہا ہے. اس طرح اگر سندھ کی بات کریں تو سندھ کی جو آبادی ہے وہ 6 کروڑ ہے, اور ان کو جو ہے وہ 65 لاکھ ٹن گندم کی ضرورت ہے, اور سندھ جو اگا رہا ہے وہ 48 لاکھ ٹن گندم حاصل کر رہا ہے, اور 17 لاکھ ٹن کا سندھ میں جو ہے وہ شارٹ فال ہے. خیبر پختونخوا کی آبادی جو ہے وہ 4 کروڑ 40 لاکھ افراد ہے, اور وہاں پر 47 لاکھ ٹن گندم کی ضرورت ہے, جو 14 لاکھ ٹن گندم جو ہے وہ پیدا کر رہا ہے. اس طرح بلوچستان جو ہے وہاں پر 1 کروڑ 60 لاکھ افراد ہیں, اور ان کو جو ہے وہ 17 لاکھ ٹن گندم کی ضرورت ہے, اور وہ جو ہے وہ 14.5 لاکھ گندم جو ہے وہ پیدا کر رہے ہیں, اور 3 لاکھ ٹن وہاں پر جو ہے وہ بھی کمی کا سامنا. اس طرح اگر ہم مجموعی طور پر بات کریں جو ہیومن کنزمپشن ہے وہ 2 کروڑ. تمام صوبوں کا جو ہے ہمارے پاس اعداد و شمار آ گئے ہیں. ہمارے پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, لازمی طور پہ آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہوں گے. ریاض الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں, فیصل رضا خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل, آپ نواز سے کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ اچھا نواز, یہ بتائیے گا, آپ کی سٹوری تو بڑی زبردست ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ نے ڈیٹا کے حوالے سے بات کی ہے, کیا کوئی سینٹرلائز مینجمنٹ ڈیٹا جو ہے وہ سسٹم نہیں ہے ایسا جیسے ویٹ مینجمنٹ سسٹم یا اس طرح کا, جس میں تمام تر جو صوبائی سطح پہ جو گندم خریدی جاتی ہے, اسی کے ساتھ ساتھ جو گندم اس وقت جو ہے وہ مڈل مین کے پاس ہے یا باقی ہیں, وہ اندراج اس کا لازمی ہو, اور تاکہ جو ہے وہ ایک یونیفائڈ ڈیٹا جو ہے وہ اویلیبل ہو, اور ہولڈنگ جو ہے اس کے اوپر بھی قابو پایا جا سکے یا اس کے خلاف کارروائی کی جا سکے؟ جی بالکل, سینٹرلائز تو کوئی ایسا جو ہے وہ میکنزم نہیں ہے کہ اس کا کوئی باقاعدہ طور پر. میں نے آپ کو بتایا کہ جس طرح کے 4 ادارے ہیں, 4 ادارے اپنا اپنا ڈیٹا جو ہے وہ اکٹھا کر رہے ہیں, اور اس کا اب نتائج جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں کہ جس طرح 45 لاکھ ٹن گندم جو ہے اس کے غائب ہونے کی خبریں آ رہی ہیں. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ سینٹرلائز کوئی جو میکنزم ہے وہ نہیں ہے. اور دوسرا جو آپ نے سوال کیا کہ جو ہولڈنگ ہے اس کے حوالے سے ابتدا میں تو جو پنجاب حکومت ہے وہ کافی متحرک تھی, پیرا کے ذریعے جو ہے وہ کارروائیاں کی جا رہی تھیں, مختلف جگہ پر چھاپے بھی مارے گئے. ایک اور انتہائی اہم ایشو جو میں نے آبزرو کیا ہے مارکیٹ میں وہ یہ ہے کہ جو فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے, جو ڈسٹرکٹ میں فوڈ ڈپارٹمنٹ کے لوگ بیٹھے ہیں وہ پراپر جو ہے وہ کام نہیں کر رہے. میں نے یہاں پر بھی ایک جگہ پہ یہ بھی دیکھا کہ ایک بندے کے پاس جو ہے وہ کوئی 1000 بوری گندم کی پڑی ہے. فوڈ ڈپارٹمنٹ کا اہلکار جو ہے وہ وہاں پر جاتا ہے, وہ اسے کہتا ہے کہ آپ ہمیں اس میں سے 400 بوری جو ہے وہ ہمیں دے دیں اور باقی آپ جو ہے وہ سٹاک کر لیں. اس طرح کر کے نیچے جو ہے وہ سارے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ معاملات جو ہے وہ طے کر کے ساری چیزیں چلا رہے ہیں, جس کے بعد گندم جو ہے وہ باہر نہیں آ رہی, اور اس گندم کے باہر نہ آنے کی وجہ سے ایک عام شہری جو ہے اس پر دباؤ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. اور حکومت نے اس کا حل یہ سوچا ہے کہ اب گندم امپورٹ کی طرف جاتے ہیں. جب امپورٹ کی طرف جائیں گے, جب اپنے جو ذخائر ہیں ان میں اضافہ ہوگا, اس کے بعد یہ توقع کی جا رہی ہے کہ شاید گندم یا روٹی کا ریٹ جو ہے وہ شاید نیچے آ سکے.